मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ातिलुल्लज़ीना यलूनकुम मिनल कुफ़्फ़ारि वलयजिदू फ़ीकुम ग़िल्ज़ा वअलमू अन्नल्लाहा मअल मुत्तक़ीन। बड़ी ज़बरदस्त आयत है। मैंने कल बताया था ना कि वीनस में ईसाइयों ने मुसलमानों के ख़िलाफ़ बोर्ड लगाया हुआ है कि मुसलमान फ़ातिहीन यहाँ आए थे यूरोप में और हमें पतली गली से निकाल के जज़ीरों में महदूद कर दिया, उसके बाद ये जज़ीरा आबाद हो गया, पूरा शहर बन गया। तो एक नेगेटिव वे में उसका मैंने जवाब दिया था कि जो मुसलमान फ़ातिहीन ने ईसाइयों के इलाक़ों पे कब्ज़ा किया, तो ईसाइयों ने जब उन इलाक़ों पे कब्ज़ा किया था वो कौन सा इलेक्शन के ज़रिए हुआ था? वो यहूदियों को मार के भगाया था वहाँ से। तलवार लेके चढ़े थे किस पे? यहूदियों पे। यहूदी कहेंगे इसका मतलब हम पे जुल्म हुआ है, तलवार की ज़ोर से हमसे ये इलाके छीने गए हैं। तो हम कहते हैं एक्सक्यूज़ मी सर, आप लोगों ने कौन सा इलेक्शन के ज़रिए या लोगों ने आपको बुलाया था कि काइंडली हमसे हुकूमत हो नहीं रही, आप आके हमारे इलाके संभाल लें? इतना तमीज़ वाला कभी दुनिया में बंदा देखा आपने कि जी मेरा मुल्क मुझसे कंट्रोल में नहीं आ रहा, तो साथ वाले मुल्क को चाहिए कि काइंडली वो मोदी कहे कि जी मैं कंट्रोल नहीं कर पा रहा तो पाकिस्तान कंट्रोल कर ले? कभी ऐसा होता है? ऐसा करेंगे कोई भी नहीं आएगा। तो यहूदियों ने जो उन इलाकों पे कब्जा किया, आगे पूरी आयतें आएंगी इंशाअल्लाह, कैसे सुलेमान अलैहिस्सलाम ने घोड़े दौड़ाए और कैसे दाऊद अलैहिस्सलाम ने, और बड़ी बड़ी वो भी तलवार की जोर पे ही हुआ है। तो बात यह है कि तलवार, अब तो यूनाइटेड नेशन का एग्रीमेंट हो गया, अब इसलिए एक मुल्क दूसरे मुल्क पे चढ़ाई नहीं कर सकता, सारी दुनिया का मुआहदा हो गया ना। और वैसे भी मुसलमान में अब चढ़ाई की ताकत भी नहीं है, अच्छा ही हो गया, मुआहदा हो गया। वजह उसकी है कि हम अगर किसी मुल्क पे, वैसे पाकिस्तान अगर चढ़ाई करता है तो पाकिस्तान अगर किसी मुल्क पे चढ़ाई करेगा भी ना, तो मसला ये है कि वो इतनी, जैसे उसने किया था ना सद्दाम हुसैन ने, तो 27 ममालिक उसके खिलाफ आ गए और सद्दाम हुसैन ही को लटका दिया। तो इसलिए हम कहते हैं कि बात नबी की जो पॉलिसी है वो ग्राउंड रियलिटी को देख कर है ना। अभी तो हम वैसे ही इतने कमजोर हैं कि चढ़ाई की ताकत भी नहीं है हमारे बस में, और आपस में मुआहदा भी हुआ है, तो मुआहदों की पाबंदी का शरीयत में हुक्म है। बाकी इस पर डिटेल पे फिर किसी वक्त बयान करूंगा, अभी मौका नहीं है। अभी तो मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि माजी में जो कुछ होता रहा है वो क्या हुआ है। तो कुरान की इस आयत में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को इक़दामी जिहाद का हुक्म दिया। जिहाद की दो किस्में हैं, एक है डिफेंस में लड़ना, एक है डिफेंस में नहीं लड़ना बल्कि खुद से किसी पे हमला करना। तो शुरू में तो जो इस्लाम में लड़ाइयाँ हुई हैं वो डिफेंस में, जैसे गज़वा बदर तो एक इत्तिफाकी लड़ाई थी, फिर गज़वा उहद हुई, उसमें मुशरिकीन ने हमला किया, सहाबा ने क्या किया? दिफा किया है। फिर गज़वा खंदक, मुशरिकीन ने चारों तरफ से घेर लिया, सहाबा ने क्या किया? सिर्फ दिफा किया है। इसी तरह सुलह हुदैबिया में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग को टाला है, जंग टले किसी तरीके से, हमें दावत का मौका मिले। लेकिन सुलह हुदैबिया के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ बादशाहों को खतूत लिखे दुनिया भर में, और उसमें उनको पैगाम दे दिया कि हमारी इस दावत के पीछे क्या है? तलवार है। अस्लिम तस्लम, इस्लाम कबूल कर लोगे तो बख्शिश हो जाएगी, इस्लाम कबूल नहीं करते तो फिर महफूज नहीं हो, फिर हमारा तुमसे कोई एग्रीमेंट नहीं है, फौजें लेके चढ़ जाएंगे हम। आप नबी के विजन का अंदाजा लगाओ, इतनी सी रियासत है मदीना की, चंद लोग हैं, खुतूत किसको लिखे जाते हैं? हिरकल को, बादशाह को लिखा जा रहा है, रूम के बादशाह को लिखा जा रहा है, फारिस और ईरान के बादशाह को, जो बड़ी बड़ी पावरफुल रियासतें। रूम का बादशाह तो बहुत ही बड़ी चीज था, वो जैसे आज सुपर पावर अमेरिका समझा जाता है ना, तो ये अमेरिका भी उसके मुकाबले में कुछ नहीं था, क्योंकि पूरा यूरोप, तुर्की, इस्तांबुल, फिर रशिया की बहुत सारी रियासतें, ये सारी उसके मातहत थी। इतने बड़े बादशाह को खत लिखा जा रहा है एक यतीम की तरफ से, जो लड़ाइयों बंद करने के मुआहदे कर रहे हैं कि भाई अभी हम कमजोर हैं, लड़ नहीं सकते, लेकिन आगे उनको बताया जा रहा है कि आने वाले हैं, सब्र करो, ठीक है ना, आने वाले हैं। इस पर बहुत से गैर मुस्लिम लोग कहते हैं कि ये तो आप रियासत के लिए कर रहे हो ना, ये तो आपको चाहिए, हुकूमत चाहिए, रियासत के लिए उस मुल्क पे हमला कर रहे हो। अगर रियासत के लिए हमला कर रहे होते तो फिर यूं खत लिखते कि तुम मुसलमान हो या ना हो, हमें तुम्हारा इलाका बहरहाल चाहिए।
ना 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 ना, उसमें ऑप्शन दिया जा रहा है, अगर तुम तौहीद के रास्ते को इख्तियार कर लेते हो, अल्लाह के निज़ाम को ज़मीन पे नाफिज कर देते हो, तो फिर हमारा तुमसे कोई इख्तलाफ नहीं है, ना हम तुमसे रियासत छीनेंगे, उधर के बादशाह तुम ही हो। हमें मकसद से मतलब है, जरिया मकसद हमारा मकसद नहीं है। तभी ऐसा हुआ कि बहुत से मुल्कों ने नबी से मुआहदे किए। ताइफ वाले जब आए ना नबी के पास, जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कितना जुल्म किया था, जब ताइफ वाले नबी के पास आए ना मुआहदों के लिए, तो उन्होंने कहा कि हमारी हुकूमत हमारे ताइफ में रहेगी, हम रियासत आपके हवाले नहीं करेंगे, लेकिन हम बुत परस्ती भी करेंगे और ये भी करेंगे वो भी। नबी ने फरमाया कि ना, बुत परस्ती की इजाजत नहीं, शराब की इजाजत नहीं, जिना की इजाजत नहीं है, क्योंकि ये तो इस्लाम के मकासद के खिलाफ है। लेकिन बाकी सारी शर्तें उनकी कबूल कर ली और ताइफ उन्हीं के हवाले किया। तो इससे पता चलता है कि इस्लाम की जो तलवार है वो नजरिए की बेस पे है, वो खित्ते की जंग नहीं है, वो खित्ते की जंग नहीं है। तो यही सहाबा की लड़ाइयों में, अगर भाई आप उस तो खुदा के निज़ाम को आप नाफिज कर देते हो, तो फिर हम आपसे नजाशी ने लिया, मुसलमान हो गया था ना, तो नबी ने नजाशी पे फौज नहीं भेजी है। तो ये खूब समझ लें। तो कुरान की जब ये आयत नाजिल हुई कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, जब ग़ज़वा खंदक में दिफा हुआ है ना, तो फिर नबी ने फरमाया कि अब हम पहल किया करेंगे। अब कौन पहल करेगा? अब तक तो इन्होंने जितनी पहल करनी थी कर ली, अब इनमें पहल करने की सकत नहीं है, अब हम पहल करेंगे। तो सबसे पहले पहल हुई है मक्का पे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10,000 का लश्कर लेके चढ़ाई की और बगैर जंग के फतह हो गया। उसके बाद फिर कुछ दिफाई लड़ाइयाँ हुई, फिर कुरान की ये आयत नाजिल हुई कि अब एक मजबूत रियासत बन चुकी है। अब ए ईमान वालों, तुमने क्या करना है? क़ातिलुल्लज़ीना यलूनकुम मिनल कुफ़्फ़ार, जो तुम्हारे करीबी कंट्रीज हैं गैर मुस्लिमों के, उनसे क़िताल को शुरू करो। फिर जो सहाबा ने लड़ाइयाँ लड़ी है ना, फिर वो होते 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 फिर आप खुशखबरियाँ सुना रहे हैं। ये हदीस मुझे इतनी मज़ेदार लगती है। कुस्तुनतीनिया, इस्तांबुल कहाँ है? अभी मैं होकर आया हूँ ना इस्तांबुल से। उन लोगों ने ना वो हदीस अपने एयरपोर्ट पे लगाई हुई है, कुस्तुनतीनिया वाली हदीस, तुर्कों ने। बड़ा मजा आता है ये हदीस पढ़ के। कितना दूर है इस्तांबुल, और ईसाइयों का क्या है? मरकज है। उसको फतह करना आसान नहीं है। हमारे नबी सहाबा को खुशखबरी दे रहे हैं कि पहल कौन करेगा? अब हम करेंगे। अब उनमें दम नहीं है हम पे हमला करने का, और आप खुशखबरी सुना रहे हैं। निअमल जैशु जैशु यगसु अल कुस्तुनतीनिया वला निअमल अमीरु अमीरुहा, फरमाया सबसे बेहतरीन अमीर वो अमीर है जो कुस्तुनतीनिया पे हमला करेगा, और सबसे बेहतरीन लश्कर वो है जो कुस्तुनतीनिया को फतह करेगा। उस वक्त से सहाबा लग गए कि हमने क्या करना है। आप जरा जमीन का नक्शा देखो ना और हिस्ट्री पढ़ो, ऐसा ईमान बढ़ता है इंसान का। 100 साल भी नहीं गुजरे। मोहम्मद बिन कासिम जो था ना, 17 साल का था, और ताबीईन में इसने हजरत अबू हुरैरा को भी देखा है, बहुत से सहाबा को देखा है। 17 साल की उम्र में इसको भेजा गया। भाई सिंध किसके हवा का? 17 साल की उम्र में एक लड़का, हमारे यहाँ 17 साल में पबजी खेलना सीख रहा होता है बच्चा। गुटकों को पैक करना, कैसे मुंह में गुटका रखा जाता है और कैसे पीक दूसरे के मुंह पे थूकी जाती है, और वुजू खानों में निस्वार की फिटकियां और पान की फिटकियां कैसे फेंकी जाती हैं। 17 साल में अभी ये भी सही तरह सीखा नहीं होता, अभी सीखना शुरू कर रहा होता है। नहीं यारी बात मेरा ख्याल है। लेकिन इस्लाम ने कैसी तरबियत की यार उन लोगों की, माहौल तब्दील कर दिया ना इस्लाम ने। कैसा विजनरी बना दिया। 17 साल का एक लड़का, उसको मिशन दिया जा रहा है कि राजा दाहिर से किसने लड़ने जाना है? मोहम्मद बिन कासिम ने, और समंदर के रास्ते से जाना है। आया कहां से था? इराक से। इराक का नक्शा देखो, सिंध का नक्शा देखो, वहां से वो चला है भाई। और मैप कैसे पढ़ा होगा उसने? यार नहीं आ रही लोगों की समझ में, रहने दो। तुम्हारा क्या ख्याल है, वो सिंध में बाय एयर आया था क्या, या बगैर नक्शे के आ गया था? ये नक्शे बना के किसने दिए थे? मुसलमान साइंसदानों ने। समझ रहे हो? ये नक्शे बना के जो दिए थे, किसने दिए थे? ऐसे नहीं बताया था कि तू जो है ना कूफा से निकल के ना इधर उर्ली जानिब जब जाएगा ना, उर्ली तरफ, पंजाबी में उर्ली किसे कहते हैं? ये मुझे उर्ली लफ्ज़ बड़ा अच्छा लगता है पंजाबी का। तो जब तू खब्बे हाथ की तरफ जाएगा तो सज्जे की तरफ मुड़ जाना, वहां से। वहां मुड़ेगा तो फिर ऐसे टन मारना, उधर उल्टे हाथ पे गोले गंडे वाले आएगा, उस
برگر کی دکان آئے گی, وہاں سے ٹن مار کے سندھ میں داخل ہو جائے گا. ایسا تھوڑی تھا میرے بھائی, اتنا لمبا سفر, اور طے کس پہ کرنا ہے؟ گھوڑوں پہ اور اونٹوں پہ. اس کو مشن دیا گیا محمد بن قاسم کو. آج محمد بن قاسم کے خلاف بہت کچھ بولا جا رہا ہے. یہ سب وہ لوگ ہیں جو اسلام دشمن ہیں, لیکن اسلام کا لیبل لگا کے بڑی اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں. یہ سارے ہمارے اس زمانے کے 3 بڑے مشہور ہیرو گزرے ہیں, 3 بڑے مشہور. ایک موسیٰ بن نصیر جس نے یورپ فتح کیا ہے, ایک محمد بن قاسم جو ادھر آج ہم جو مسلمان بیٹھے ہوئے ہیں نا, اس کا بہت بڑا کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ محمد بن قاسم کو. تو اور یہ سندھ کے لیے بڑی فضیلت کی بات ہے کہ اس پورے بر صغیر میں دہلی اور آپ کا سہارنپور اور دلی, یہ پورا بنگلہ دیش, یہ جو پورا بر صغیر ہے نا, یہاں اسلام انٹر کہاں سے ہوا ہے؟ سندھ کے ذریعے ہوا ہے. اس لیے سندھ کو باب الاسلام بھی کہا جاتا ہے, اسلام کا دروازہ. یہاں سے دیبل کے راستے سے, آج بھی پورٹ قاسم کے قریب ہے نا, نام بھی اس کا پورٹ قاسم رکھا ہوا ہے, شکر ہے کوئی اچھا نام رکھا تاکہ یاد رہے. 17 سال کی عمر میں یار ایک بچہ آیا ہے اور ایسی کی تیسی کر دی اس نے. اس کے پاس زیادہ لوگ بھی نہیں تھے, اور اتنی مختلف سمتوں میں لشکر جا رہے ہیں. ادھر جناب سندھ کی طرف محمد بن قاسم, یورپ کی طرف موسیٰ بن نصیر, وہ اسپین پہ حملہ کیا اس نے. پھر طارق بن زیاد, جبل الطارق جو ہے نا اسپین کے قریب ایک جبل ہے, اس کا نام آج کل ہے جبرالٹر. اصل میں وہ کیا تھا؟ جبل الطارق. کیونکہ 1000 سال تک اس کا نام ہو رہا ہے تو گورے نام چینج نہیں کر سکتے, تھوڑا سا پروناؤنسیشن انہوں نے چینج کر دی. تو آپ ذرا ہسٹری پڑھو, مزہ نہ آئے پیسے کیا ہیں واپس. ہمارا ماضی بڑا خاندانی تھا یار, بڑا شاندار ماضی تھا ہمارا. تو خیر محمد بن قاسم 17 سال کی عمر میں گیا ہے اور دیبل سے داخل ہو کے فتح کرتا چلا گیا علاقے. راجہ داہر سے بڑی لڑائیاں ہوئی. آج بہت سے لوگ راجہ داہر کو پروموٹ کرتے ہیں, اصل تو سندھ کا وہ تھا. وہ بھائی خدا کا شکر ادا کرو تمہاری راجہ داہر سے جان چھوٹ گئی ہے, ورنہ وہ ہمیں پتہ کیا کرتا, آدھا گنجا کرتا, آدھی چٹیا ہوتی ہماری. تو سندھ والوں سے میں گزارش کرتا ہوں, اسلام پہ فخر کرو. سندھیوں سے کہتا ہوں, سندھی زبان اسلام کی برکت سے ملی ہے. سندھی رسم الخط کیا ہے؟ عربی رسم الخط ہے. سندھی زبان میں بہت سے عربی الفاظ ہیں, تو یہ مسلمانوں کی زبان ہے, ورنہ یہاں کی جو اصل زبان تھی وہ پتہ نہیں کیا تھی. اس کا تو رسم الخط یہ تھوڑی تھا جو عربی رسم الخط ہے. تو خیر پھر بخاری میں سندھ کا تذکرہ ملتا ہے. حضرت عائشہ بیمار ہوئی ہیں, حدیث میں آتا ہے جاء رجل من السندھ الی عائشہ رضی اللہ عنہا, سندھ سے بندہ آیا حضرت عائشہ کے علاج کرنے کے لیے. تو اسلام کی وجہ سے سندھ کو عزت ملی ہے. آج دیکھو متعصب لوگ محمد بن قاسم کو چور, لٹیرا, ڈکیت کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اصل تو یہ راجہ داہر کا ہے. تو اسلام کی وجہ سے سندھ بنا ہے. تو خیر وہ محمد بن قاسم نے آیا نا, جب سندھ فتح کرتے کرتے ملتان تک پہنچ گیا تھا. پھر پیچھے خلیفہ چینج ہو گیا, وہ دوسرا خلیفہ آیا, وہ الگ کھوپڑی کا تھا, وہ محمد بن قاسم کا دشمن تھا. اس نے بلا کے محمد بن قاسم کو شہید کر دیا. اچھا وہاں بھی محمد بن قاسم نے بغاوت نہیں کی, بغاوت نہیں کی. محمد بن قاسم اتنا پاورفل تھا کہ جب اس کو خلیفہ نے بلایا, وہ کہہ سکتا تھا میں نہیں آ رہا, وہ کہہ سکتا تھا کہ میں نہیں آ رہا, لیکن امیر کی اطاعت تھی. کیونکہ حدیث میں آتا ہے امیر ظالم ہو یا عادل ہو, آپ نے کیا کرنا ہے؟ اطاعت. یہ محمد بن قاسم کی ایک بہترین سیرت تھی کہ واپس گیا, امیر نے بلایا ہے. یہ نہیں کہا میں نے اتنے علاقے فتح کر لی اب یہ میں رہوں گا. امیر کے کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا, لیکن وہ گیا, اس کو قید کر کے اس کو شہید کر دیا گیا. شہید ہونے سے ایک دن پہلے اس نے پورا سندھ کا نقشہ بادشاہ کے سامنے پیش کیا ہے کہ میں ان راستوں سے گیا ہوں. نیا ہمارے استاذ جب یہ واقعہ سنا رہے تھے نا, محمد بن قاسم کا رو پڑے تھے کہ یار کیسا ویژنری آدمی تھا, قتل ہونے والا ہے لیکن وہ بادشاہ کو سارے راز دے کے جا رہا ہے کہ میں بے شک شہید ہو گیا, بادشاہ بے شک ظالم ہے, امت کا تو فائدہ ہونا, جو اسٹرگل میں نے کی اگلے کمانڈر کو وہ اسٹرگل نہ کرنی پڑے. سمجھ میں نہیں آ رہی بات, میرا خیال ہے وہ اپنے ذاتی مفاد نہیں دیکھ رہا تھا کہ بھائی میں کیوں دوں نقشے تمہیں, میں نے تو چھپا لیے, میں کہاں سے گیا, کیا کیا, اب تو علاقے فتح میں نے کیے, حکومت کوئی اور کرے گا تو میں کیوں کرنے دوں. نا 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 نا, محمد بن قاسم نے نا سارے راز بادشاہ کے سامنے پیش کر دی. ٹھیک ہے میرے اوپر ظلم ہو رہا ہے, مجھے شہید کیا جا رہا ہے, قتل کیا جا رہا ہے, لیکن جو بھی اگلا کمانڈر ہوگا تو مسلمان نا. یہ علاقے ہم غیر مسلموں کے حوالے تو نہیں کرنا چاہتے, جو بھی ہوگا تو مسلمان, قانون تو اللہ کا نافذ کرے گا, کوئی بات نہیں. یہ سارے راز ہیں جو آپ کی خدمت میں, تاکہ اگلا کمانڈر ان نقشوں سے, ان تجربوں سے فائدہ اٹھا کے جو علاقے میں نے فتح کیے ہیں
ان علاقوں کی کمانڈ اپنے ہاتھ میں لے لے, مسلمانوں کو دوبارہ نہ لڑنا پڑے. اور محمد بن قاسم جب واپس جا رہا تھا نا سندھ سے, ہندوؤں کی تاریخ بتاتی ہے ہندو پھوٹ پھوٹ کے رو رہے تھے, اور ہندوؤں نے محمد بن قاسم کی تصویریں بنا کے سجدہ کرنا, ہندوؤں کے تو بھگوان بہت ہوتے ہیں نا, انہوں نے کہا چلو یہ بھی بھگوان ہے آج سے ہمارا. اتنا عدل و انصاف سے سندھ کو بھر دیا تھا محمد بن قاسم نے, اور اتنا اچھا سلوک کیا ہندوؤں کے ساتھ. یہ تو اب جا کے ہندوؤں نے تاریخ بدلنا شروع کر دی ہے, ورنہ آپ ہندوؤں کی پرانی کتابیں دیکھیں اس میں محمد بن قاسم کا بڑا اچھا تذکرہ ہے. ورنہ ہندو تصویر تھوڑی بناتا, تصویر بنا کے پوجتا تھا محمد بن قاسم کو. تو یہ ہمارا ماضی تھا, اور اس کی بیس کیا تھی, قاتل الذین یلونکم من الکفار. یہ جو سورہ توبہ کی آیتیں نازل ہوئی ہے نا, کہ ایمان والو اب وہ پہل نہیں کریں گے, اب پہل کون کرے گا, تم کرو گے. ایسی پہل کی ہے کہ رکنے کا نام نہیں لیا. پوری اس وقت کی یہ جو خلیفہ ہارون رشید تھا نا, جب بادل جاتا تھا نا بارش کا, تو خلیفہ کہتا تھا کہ اے بادل تو یہاں برس یا کہیں اور برس, مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے, مجھے یہ یقین ہے جہاں بھی برسے گا نا, جو اس سے پیداوار نکلے گی اس کا خراج کس کے پاس آئے گا, وہ میرے پاس ہی آئے گا کائنڈلی. ٹھیک ہے, اس کا ٹیکس کس کے پاس آئے گا. ہمیں تو یہ ہوتا ہے نا, یہاں سے بارڈر کراس کر کے بادل نکل گیا, لے بھائی ہمارے ملک سے تو گیا بادل, اب کہیں اور ہی برسے گا جا کے. بلکہ کراچی والوں کو اس پہ افسوس ہو رہا ہے, سکھر میں کیوں برس رہا ہے, سکھر والوں کو اس پہ ہو رہا ہے, حیدرآباد میں کیوں برس رہا ہے. تو خلیفہ ہمارا کہا کرتا تھا کہ وہاں جہاں بھی جا کے برس لے, ہمارے لیے کوئی ٹینشن کی بات نہیں. یہ 100 سال کے اندر اندر ہوا ہے یہ سارا کام. حضرت عمر کے دور میں بیت المقدس فتح ہو چکا تھا, اور 22 لاکھ مربع میل پر مسلمانوں کی حکومت قائم ہو چکی تھی. تھوڑے تھوڑے لوگ ہوتے تھے, بڑی بڑی طاقتوں سے لڑتے تھے, اتنی بڑی بڑی طاقتوں سے لڑتے تھے کہ آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھیں, انگریز خود حیران ہیں کہ ایک یتیم پیغمبر, ایک یتیم جو مکہ کی ایسی زمین میں جو نہ لکھنا جانتے اور نہ پڑھنا جانتے, عرب جن پہ کوئی حکومت کرنا پسند نہیں کرتا تھا, آپس میں لڑتے اتنا تھے کہ ایک کا گھوڑا دوسرے سے آگے نکل گیا تو تلواریں نکلتی تھیں. ان میں اتنی تہذیب کیسے پیدا ہو گئی کہ تھوڑے سے عرصے میں اتنی بڑی دنیا پہ انہوں نے اتنی مضبوط اسٹیٹ قائم کر لی. اور کمال کی بات یہ کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں پہلا بحری بیڑا تیار کیا گیا ہے سمندری جنگ کے لیے, کیونکہ نبی خوشخبری سنا چکے تھے, میری امت کا جو لشکر حملہ کرے گا نا سمندری لڑائی میں, میں ان سب کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں, او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. بعض صحابہ نے اٹھ کے دعا مانگی, یا رسول اللہ آپ دعا کریں ہم اس بحری لڑائی میں شریک ہوں. حالانکہ جس وقت آپ یہ خوشخبریاں سنا رہے ہیں اس وقت تو آپ کے معاہدے ہو رہے ہیں اور جنگ بندی کے معاہدے ہو رہے ہیں, اتنے کمزور, اور خوشخبریاں کیا سنا رہے ہیں کہ ایک بحری بیڑا تیار ہوگا عنقریب اور سمندر کے ذریعے حملہ کرے گا. نہیں آ رہی بات میرا خیال ہے. تو حضرت معاویہ کو یہ فضیلت جاتی ہے, سب سے پہلا بحری لشکر کنہوں نے تیار کیا, حضرت معاویہ نے. اس کا امیر کا نام رکھا امیر البحر, جس کو آج ایڈمرل کہا جاتا ہے گوروں کی اصطلاح میں. تو بڑا شاندار ماضی تھا.